बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ईद के बाद सड़कें गर्म होने की कुछ बातें हुई थी, तो अब उस बारे में कुछ अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ बाकी सब कर रही है, इक़्तिदार भी उनके पास खैबर पख्तूनख्वा में है और विफाक में पंजाब में अपोजिशन लीडरियां और बाकी ओहदे भी हैं, लेकिन इमरान खान को बाहर कैसे लाना है, तो बहुत सारे जहां सवालात हैं। तो लेकिन अब लगता यह है कि तहरीक इंसाफ के अंदर एक रिजनमेंट है, उसका अब हमें एक वो डंडा प्रोग्राम शुरू होता दिखाई दे रहा है। और अब वो लोग जो ना हुकूमत के अंदर हैं, जो ना उहदों के ऊपर है, लगता है वो सामने है। आप जानते हैं कि इमरान खान जिन चंद लोगों के बारे में बहुत हसास है और उनका ख्याल ये है, ज़ाहिर है वो उनके साथ लॉयल भी हैं, तो उनमें से एक मुराद सईद हैं। अब ये क्या मामला है, मैं उसके ऊपर आपके सामने चीजें रखना चाहता हूं कि कैसे इन लोगों की एंट्री हुई है। और आगाज जो है वो हो रहा है वहां से, अडयाला जेल के बाहर से। अडयाला जेल के बाहर से आगाज इसलिए हो रहा है कि इमरान खान की जो हमशीरा है अलीमा खान, वो पहले भी कह रही थी कि हमारी इमरान खान से जो मुलाकात है वो नहीं करवाई जा रही, और उन्होंने इस बारे में एक रात को ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि दे डिड नॉट लेट एनी पॉलिटिकल पीपल मीट इमरान खान इन अडयाला जेल टुडे, यानी रात का है। और साथ ही उन्होंने ये कहा है कि वी लास्ट मेट आवर ब्रदर ऑन मार्च 2025, आवर नेक्स्ट मीटिंग इज शेड्यूल्ड फॉर ट्यूसडे अप्रैल 8, और उनका ये 3 हफ्तों के बाद आ रही है और हम 2 बजे वहां पे पहुंच जाएंगे जो हमें टाइम दिया गया है। If we are not allowed to meet Imran Khan, we plan to sit outside Adyala until we are allowed to meet our brother. अलीमा खान ने बिस्मिल्लाह की है और कहा है कि हम 8 अप्रैल को वहां पहुंचेंगे, इमरान खान से मुलाकात की कोशिश करेंगे। मुलाकात दी गई तो ठीक है, ना हुई तो हम अडयाला जेल के बाहर धरना देके बैठेंगे। अब यह है नंबर 1 एक चीज। अब आप ये नहीं कह सकते कि अलीमा खान बाहर बैठी हूं और गंडापुर और सैफ और बाकी लोग जो अंदर जाएं मुलाकातें करें। ये प्रेशर होगा इनके ऊपर कि इमरान खान की बहनें बाहर बैठी हुई हैं, आप क्या कर रहे हैं, आपके पास प्लान क्या है। आप ये जो कह रहे हैं कि अच्छे फैसले करेंगे वो चीजें होंगी, तो वो बातें ठीक नहीं है। फिर शायद खटक जो है नौजवान है, वो कहता है जी इमरान खान ने ईद के बाद तहरीक के आगाज का इशारा दिया था, हम सब मिलकर तहरीक का आगाज कर रहे हैं। इमरान खान डी चौक की कॉल देगा, पहले से ज्यादा तादाद में आएंगे और फ्रंट से लीड करके आएंगे। और ये वो लोग हैं जो कोई वजीर नहीं है, कोई मुशीर नहीं है, ये प्योरली जेन्युइनली पॉलिटिकल वर्कर्स हैं और ये इमरान खान की कॉल के ऊपर आने वाले लोग हैं। अब मैं आपको इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो इंपॉर्टेंट बात मुराद सईद की है। मुराद सईद ने जो बातें रात की हैं वो सबसे अहम है, और वो ये कह रहे हैं कि 6 अप्रैल को उनके जो जाननिसाराने इमरान खान हैं, जो पहले बनी गाला और जमान पाक में बड़ा एक्टिवली काम करते रहे और ये खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान हैं, उनके मुताबिक उनका कन्वेंशन 6 अप्रैल को होगा। अच्छा, मजे की बात यह है कि ये जो 6 अप्रैल का कन्वेंशन है ये कहां पे हो रहा है? ये पेशावर के निश्तर हॉल में हो रहा है, जिसकी शायद खटक निशानदेही कर रहे हैं। और कहा जाता है कि 97 के अंदर इमरान खान ने यहां पे खवातीन का पहला कन्वेंशन किया था, और उसी कन्वेंशन से तहरीक इंसाफ की जो नौजवान लीडरशिप है, जो जरा तगड़ी लीडरशिप है, जिनके मुतालिक इमरान खान को भी पूरा यकीन है और उनको इमरान खान के ऊपर यकीन है, वो इस हवाले से कर रहे हैं। और 6 अप्रैल के बाद एक और जो असल बात वो है, वो सवात से मुतालिक है और वो 11 अप्रैल की है। और उन्होंने कहा है कि मुराद सईद ने कि उनके क्या कहते हैं कि हल्के के अंदर ग्रैंड जिरगे से 2 निकाती एजेंडा होगा, और उसमें एक तो इमरान खान, बुशा बीबी और जो दीगर उनके सियासी कैदी हैं उनकी रिहाई और अमन की बहाली। और इस पे उन्होंने कहा कि मैं इस पर तफसीली बात करूंगा, यानी 11 अप्रैल को पहली बार एक तवील अरसे के बाद मुराद सईद गुफ्तगू करेंगे जिरगे के साथ। अब मालूम नहीं है कि वो आया टेलीफोनिक गुफ्तगू होगी, मालूम नहीं है कि वो वीडियो लिंक के ऊपर गुफ्तगू होगी, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो मंजर आम पे आने वाले हैं। ज़ाहिर है वो मंजर आम पे भी नहीं आएंगे, उसका इम्कान कम है, इसलिए कि इमरान खान ने उनको कहा हुआ है कि आपने खुद को बचा के रखना है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि जो कराची और सिंध के नौजवान हैं उनको भी कहा है कि आप 1 हफ्ते के अंदर अपना प्लान दें, और उससे पहले हिदायत की, उनके मुताबिक कल उनका तफसीली जो प्लान है वो मिल जाएगा। और उनके मुताबिक बलूचिस्तान के साथी जो है वो भी वहां पे जो मार्च है उस हवाले से शरीक हो रहे हैं। और अब उनका जी जो पंजाब के हवाले से भी उन्होंने इंस्ट्रक्शंस पास कर दी हैं। ज़ाहिर है पंजाब के अंदर है तो आलिया हमजा,
لیکن انہوں نے کہا کہ پنجاب کے نوجوان جو ہیں وہ بڑا رول پلے کر رہے ہیں، اور ان کا جی تحریک کے لیے انشاءاللہ اگلے ہفتے پختونخوا کے تمام قبیلوں کا جرگہ بلایا جائے گا۔ میں نے تحریک کے تمام ساتھیوں کو مشاورت سے تحریک کے آغاز سے قبل جرگہ اس لیے بلایا کہ میں 2 دفعہ کال دے چکا ہوں اور ہزاروں لوگ نکلے ہیں، لیکن تحریک کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ بار بار کال کا انتظار کرنے کی بجائے گراؤنڈ پر موجود تمام قبیلے ذمہ داری لیتے ہوئے لیڈ کریں۔ اسی لیے فیصلہ یہی ہوا ہے کہ جرگے میں ہی پورا لاہ عمل واضح کر کے اسی دن سے تحریک کا آغاز ہوگا۔ ان کا خود سامنے آنا، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی قبیلے سامنے آئے، اور آپ اگر پختونخوا اور بلوچستان کے اس سسٹم کو سمجھتے ہو جو سوشل سسٹم ہے، تو وہاں قبیلے جب نکلتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ میرے خیال سے اب معاملہ تھوڑا سا اور ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور ان کے لیے پریشانی ہے، یہ مانے یا نہ مانے آپ اس چیز کو جو ہے وہ روک نہیں سکتے کہ آپ ہر جگہ کے اوپر۔ لیکن اس دوران ایک اور اہم ڈیولپمنٹ کیا ہے کہ آج وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کے اندر ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور عمران خان سے علی امین گنڈا پور کی ملاقات کے بعد یہ اہم پریس کانفرنس ہے۔ اب سوال یہ ہوگا کہ آج کی پریس کانفرنس کے اندر وہ کیا بتاتے ہیں؟ کیا وہ یہی بتائیں گے کہ جی وہ اچھی چیزیں ہونی جا رہی ہیں، وہ فلاں ہونے جا رہا ہے، یا وہ بتائیں گے، یا سالڈ کسی پلان کے ساتھ آئیں گے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو میں نے آپ کو جتنی ڈیٹیلز بتائی ہیں شاہد خٹک کے متعلق، مراد سعید کے متعلق، علیمہ خان صاحبہ کے متعلق، اس سے آپ کو اندازہ اس بات کا ہوگا کہ تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے، اگر ان نوجوانوں نے اپنے طور پہ چیزیں شروع کر دی تو یہ انڈر پریشر آ جائیں گے، کیونکہ لوگ پہلے ان کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں۔ جب آپ ان کو رسپونڈ نہیں کریں گے تو وہ پھر کہیں گے کہ بھائی یہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ لوگ سب اقتدار انجوائے کر رہے ہیں، یا جس کے پاس جو عہدہ ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ رائٹ ڈائریکشن کے اندر پی ٹی آئی کا رائٹ سٹیپ ہے جو ان کی نوجوان لیڈرشپ ہے، اور یہ وہ لیڈرشپ ہے جو کسی پارٹی سے نہیں آئی، جو کہیں اور۔ اب کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا نا کہ مراد سعید اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا۔ کوئی شاہد خٹک کے اوپر تو نہیں کہہ سکتا۔ شاہد خٹک آئی ایس ایف سے ایک نوجوان پولیٹکس سے آتے ہوئے عمران خان نے ان کے اوپر اعتماد کیا، ان کے حلقے نے ان کے اوپر اعتماد کیا، اور وہ قومی اسمبلی میں پہنچ گئے۔ تو میرے خیال سے یہ ایک میجر ڈیولپمنٹ ہے۔ اور جہاں تک پریشر کی بات ہے، میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں آپ کو کہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سجاد برقی ہیں وہ کہتے ہیں جی تنویر جو بزنس مین ہے وہ اکتوبر میں پاکستان آئے تھے اور وہ عمران خان سے ملے تھے۔ اب شاہد اسلم جو بی بی سی والے ہیں انہوں نے ایک انٹرویو کیا ہے، ہمارے دوست ہیں، اور انہوں نے عاطف خان جو پی ٹی آئی امریکہ کے ہیں، جن کا نام ظاہر ہے بہت معاملات میں ہم سنتے ہیں، ان کے ساتھ شاہد اسلم صاحب نے جو انٹرویو کیا ہے، اس انٹرویو میں جو اہم بات کا انکشاف ہوا ہے وہی اصل خبر ہے اور وہی ریالٹی ہے۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کے اوپر نہ رہا کریں کہ سامنے کس کی ملاقات ہوئی ہے، کس کی ملاقات۔ خواجہ صاحب نے کہا تھا کہ ایک بار سیاستدان کو تو جیل جا اس لیے جاتا ہے کہ اس کی ذرا آسانی ہو جاتی ہے ان کے ساتھ چیزیں کرنے کے حوالے سے، اس کو انٹریکٹ کرنے کے حوالے سے۔ اب عاطف خان کے مطابق اکتوبر اور نومبر میں پاکستانی جو امریکنز ہیں ان کی جیل میں عمران خان سے 5 ملاقاتیں ہوئیں۔ اب وہ جو 5 ملاقاتیں ہیں، کل تک ہمیں سجاد برقی 1 ملاقات کے کہہ رہے تھے، اب عاطف خان 5 ملاقاتوں کا کہہ رہے ہیں۔ تو وہ 5 ملاقاتیں کب ہوئیں؟ کیا ریکارڈ کے اوپر ہے؟ کیا جیل ریکارڈ کے اندر ہے؟ کیا میڈیا کو اس بات کا پتا ہے؟ کیا ہمیں اس بات کا پتا تھا؟ بالکل بھی پتا نہیں تھا۔ ملاقاتیں ہوئی نا، اور وہ ملاقاتیں کیسی ہوئی؟ علیمہ خان کہہ رہی ہے میں دھرنا دوں گی، باہر ان کی بہن کو ملنے نہیں دیا جاتا، اور آپ امریکہ سے لا کے لوگوں کو جیل میں پہنچا دیتے ہیں، کسی کو پتا بھی نہیں ہوتا، ملاقاتیں بھی ہو جاتی ہیں۔ تو اب آپ کہتے ہیں چیزیں ہیں نہیں ہیں۔ تو گراؤنڈ ریالٹی ایک بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے، اور ہمیں اس کا نظر بھی آ رہا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں، خاص کر جو امریکہ میں بل ہے اس کو لے کے بھی اسٹیبلشمنٹ کو پریشانی ہے۔ آپ بولیں نہ بولیں، بات کریں یا نہ کریں، تو وے آؤٹ تو چاہیے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس پاکستان کو بنیادی طور پہ ایک وے آؤٹ چاہیے۔ وہ کیسے ملے گا، کون دے گا، کون ایک سٹیپ بیک کرے گا تاکہ پاکستان سٹیپ فارورڈ کرے، یہ اصل کل کہانی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔